बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अहमद अंसारी, सखर सिंध, पाकिस्तान से। आज की दवा एकोनाइट, होम्योपैथिक की इब्तदाई दवाइयों में से पहली दवा। होम्योपैथिक के कोर्सेज में पढ़ाई जाने वाली पहली दवा, साल अव्वल की पहली दवा। एकोनाइट को उर्दू में मीठा तीलिया भी कहते हैं। अच्छा, इसको मीठा जहर भी कहते हैं, मीठा तीलिया, उसके अलावा बुझांग भी कहते हैं। ये एक प्लांट किंगडम से इसका ताल्लुक है। डॉक्टर सैमुअल हनीमन ने इसको प्रूव किया। होम्योपैथिक की पॉलीक्रिस्ट रेमेडियों में से और एक्यूट रेमेडीज़ में इसका शुमार होता है। बहुत छोटी दवा पर बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली दवा, इब्तदाई अमराज में काम आने वाली दवा, यानी कि सडन जो एकदम जो तकलीफ़ ज़ाहिर हो उनको ये विद इन अ फ्यू मिनट्स में ये ठीक कर देती है। अब आ जाते हैं एकोनाइट के ऊपर। एकोनाइट जो जिन निज़ाम पर जहाँ ये अच्छा काम करती है, उसमें मरकज़ी आसाबी निज़ाम, हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, उसके अलावा हमारा खून की रगों का जो निज़ाम है, वेस्कोमोटर सिस्टम, मसल्स, म्यूकस मेम्ब्रेन पे बहुत अच्छा काम करती है। स्टमक पे काम करती है। न्यूरोलजिया, आसाबी दर्दों में बहुत अच्छा काम करती है। फेफड़ों में जब कंजेशन हो जाए, इब्तदाई अलामत हों, उसमें बहुत अच्छा काम करती है। फेफड़ों की इन्फ्लेमेशन में बहुत अच्छा काम करती है। इसकी मेजर इंडिकेशन, अहम बीमारियां, इब्तदाई हाथ बीमारियां, बुखार जैसे नज़लावी कैफियत, आसाबी दर्द, आसाबी सोजिश, जोड़ों का दर्द, कूल्हों की हड्डियों का दर्द, दिल का दर्द, दिल के पट्ठों का दर्द या खिंचाव, और उसके अलावा दिल की बैरूनी झिल्ली, पेरिकार्डाइटिस में ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। मरकज़ी अलामात में एकोनाइट की सबसे अहम दिमागी अलामात दर्द हैं। एकोनाइट के मरीज़ में शदीद बेचैनी, घबराहट और सबसे अहम मौत का खौफ पाया जाता है, जबकि उसके दर्द अचानक आते हैं और यकयक ख़त्म हो जाते हैं, रुकते नहीं, ठहरते नहीं। इनको मैं तफसीली में बयान करूँगा आगे इंशाअल्लाह। इसकी मरकज़ी ख़ुसूसी अलामात में जो अहम अलामात हैं, दिमाग है। ये दवा उन जहनी मरीज़ों के लिए बेहतरीन है जो बीमारी की हालत में मौत से खौफज़दा हों, मौत का खौफ रखते हों। उनको ये वहम हो कि मैं फ़ला दिन फ़ला वक्त, ये इसका की सिम्टम है, यानी कि इसका करेक्टरिस्टिक कह लें आप इसको, इसकी बोल्ड सिम्टम है। इसकी मजबूत अलामतों में से एक अलामत ये है कि मरीज़ अपनी मौत का वक्त, अपनी मौत का दिन, कि मैं फ़ला दिन फ़ला वक्त मर जाऊंगा, इस तरह से वो पेशेंट गोई करता है। अब आ जाते हैं हम इसकी मुफस्सिल अलामात के ऊपर। एकदम से होने वाली बीमारियां, यानी कि वो ऐसी बीमारियां जो एकदम शिद्दत के साथ आएँ और एकदम से चली जाएं। इसका खौफ जो एकदम ज़ाहिर होता है, एकदम से पैदा होता है। इस दवा का मिजाज एकदम तब्दील होता है, यानी कि कभी वो एकदम से खिलखिलाकर, कह के मार कर हंसना शुरू कर देगा, और कभी एकदम चीखों पुकार, धाड़े मार कर
رونا شروع کر دے گا. اس کے مریض کو گاڑی چلاتے وقت خوف طاری ہوگا کہ کہیں ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. محفل میں لوگوں کے سامنے جانے سے گھبرائے گا. امتحان میں جاتے وقت امتحان سے پہلے انٹرویو سے پہلے ڈرے گا, خوف کھائے گا. اس کی ایک علامات جو ہے نا بڑی اہم ہے, جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اس کا مریض موت کا وقت تعین کرتا ہے کہ میں فلاں دن فلاں وقت اتنے بج کر اتنے منٹ پر, یا گھڑی کی سوئی پہ اتنے بج کر اتنے منٹ پر جب گھڑی اس سوئی کی گھڑی پہ اس طریقے سے سوئی پہنچے گی میں مر جاؤں گا, یا فلانے دن اتنے بجے میں مر جاؤں گا. تو اس طرح کی جو ہے نا پیکولر سمٹم جو ہے یہ بولڈ سمٹم ایکونائٹ کی ہے, جو آپ کو کسی اور دوا میں نہیں ملے گی, کہ مریض اپنی موت کا وقت بتائے گا, پہلے سے بتائے گا. ویسے تو یہ اس کا مریض بڑا سینسیٹیو ہوتا ہے, دوسروں کا بڑا اچھا سا خیال رکھتا ہے, بڑا کیئرنگ ہوتا ہے, مگر جب یہ خود بیمار ہوتا ہے تو یہ انتہا کا بڑا اعلیٰ قسم کا خود غرض ہو جاتا ہے. یعنی کہ اس کو صرف اپنی ہی سجائی دیتی ہے, بھاڑ میں جائے دوسرا, چاہے وہ اس کے گھر والے ہوں, چاہے اس کے دوست ہوں, چاہے وہ بیماری کی حالت میں وہ خود بیمار ہو, یا کوئی چیز کھو گئی ہو, یا کوئی نقصان ہو گیا ہو, پریشانی ہو گئی ہو, تو وہ دوسرے کو چھوڑ دے گا, صرف اپنے بارے میں سوچے گا. دو دوست, اس کی مثال یوں لے لیں کہ جیسے دو دوست ہیں, آپس میں پارٹنر ہیں, ایک فیکٹری میں ان دونوں کی پارٹنرشپ ہے, دونوں کام کرتے ہیں فیکٹری میں, کوئی مسئلہ درپیش ہو جاتا ہے تو بس پھر وہ اپنے دوست کو کسی صورت میں, کسی بھی صورت میں جو ہے نا وہ کسی کھاتے میں نہیں لائے گا, بس وہ اپنے بارے میں سوچے گا, ہائے میرا کیا ہوگا, میرا جو سرمایہ لگا ہوا ہے اس کا کیا ہوگا. یا ان کے سفر میں جا رہے ہیں, دو دوست سفر میں جا رہے ہیں اور دونوں کا ایک ساتھ کوئی نقصان ہو جاتا ہے, کوئی پرابلم آ جاتی ہے, تو وہ اپنے دوست کے بارے میں بالکل بھی نہیں سوچے گا, وہ صرف اپنے بارے میں سوچے گا کہ پتہ نہیں میری وہ چیز کب ملے گی, کیسے ملے گی.